याद को सीनों में हम ऐसे बसाएंगे, शहरों की तिलावत का एक नूर सजा। अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुह। आपका इस्तकबाल है हमारे चैनल 5 to 10 मिनट्स दरस कुरान में। हमें उम्मीद है कि आप हजरात बखैर आफियत होंगे और कुरान पाक पढ़ने की मश्क और कोशिश कर रहे होंगे। अल्लाह पाक आपकी कोशिशों को कबूल फरमावे और मज़ीद तरक्की अता फरमावे। आज हम जो सबक पढ़ने वाले हैं वो 11वें पारे का 12वां रुकू है। जो सूरह चल रही है वो सूरह यूनुस ही है। यहाँ तक 11वें पारे का 11वां रुकू पूरा हुआ था। अब हमको यहाँ से 12वां रुकू शुरू करना है। आपको ध्यान से सुनना है, समझना है और याद करने की पूरी कोशिश करना है। अगर किसी को ये वाला कुरान पाक PDF में चाहिए तो लिंक डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगी, ज़रूर चेक करें। अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम, बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। वमा तकूनु फी शअनिन, जज्म वाले हमज़ा को पहले वाले हर्फ से मिलाकर झटका देकर पढ़ना है। फी शअनिन वमा ततलू मिन्हु मिन कुरआनिन वला तअमलून मिन अमलिन इल्ला कुन्ना अलैकुम शुहूदन इज़ तुफीज़ून फीह वमा यअज़ुबु अन रब्बिका मिन मिस्क़ालि ज़र्रतिन फ़िल अर्ज़। मिस्क़ालि ज़र्रा, रो को पूर पढ़ेंगे, ज़र्रतिन फ़िल अर्ज़, मिन मिस्क़ालि ज़र्रतिन फ़िल अर्ज़ि वला फ़िस समाई वला असग़र मिन ज़ालिक वला अकबर इल्ला फ़ी किताबिम मुबीन। अला इन्न औलिया अल्लाहि ला खौफुन अलैहिम वला हुम यहज़नून। यहाँ पर हा है, छोटी हा, इसको नॉर्मल पढ़ेंगे और ये जो हा है उसको हलक से अदा करना है। दोनों हा में फ़र्क होना चाहिए। वला हुम यहज़नून अल्लज़ीन आमनू व कानू यत्तक़ून लहुमुल बुश्रा फ़िल हयातिद दुनिया व फ़िल आखिरह। बोलता रुकने की हालत में जज्म वाली हा बनेगी। ला तब्दील लिकलिमातिल्लाह, ला तब्दील, तब बा में कलकला करेंगे, क़ौफ तो बा जीम दाल, ये 5 हुरूफ ऐसे है कि जहाँ पर भी ये हुरूफ आवे और इसके ऊपर अगर जज्म हो तो पहले वाले हर्फ से मिलाकर इसके मखरज यानी इन 5 हुरूफ के मखरज टक्कर खाकर अलग हो जाते हैं। जैसे ला तब, जैसे अगर कुल अऊज़ु बिरब्बिल फलक पढ़ते हैं तो वहाँ पर भी आता है कुल अऊज़ु बिरब्बिल फलक मिन शर्रि मा खलक, इस तरह पढ़ा जाता है। ला तब्दील लिकलिमातिल्लाह ज़ालिका हुवल फ़ौज़ुल अज़ीम। ज़ो को पढ़ते वक्त ध्यान रखना है, हल्की सी सीटी जैसी आवाज़ निकालनी है। फ़र्क इतना रहेगा ज़ा और ज़ो में कि ज़ा को नॉर्मल पढ़ेंगे और ज़ो को पूर पढ़ेंगे। जैसे हुवल फ़ौज़ुल अज़ीम वला यहज़ुनका क़ौलुहुम, यहाँ पर ध्यान से पढ़ना है। काफ और कौफ दोनों जमा हो गए, ऐसा ना हो जाए कि दोनों पूर हो जाए या दोनों बारीक हो जाए। वला यहज़ुनका क़ौलुहुम, मीम जो निशानी वो वक्फ़े लाजिम की है, जहाँ पर भी मीम की निशानी आवे वहाँ पर रुकना ज़रूरी है। मिलाकर पढ़ेंगे तो बाज़ दफ़ा तर्जुमा बहुत ही ज़्यादा गलत हो जाता है। ये चीज़ आपको पहले मालूम थी कि नहीं, आप हमें कमेंट में ज़रूर बताएं और आपको क्या चीज़ नई सीखने को मिली वो भी बताते रहिए ताकि उससे हमारी हिम्मत अफजाई हो। इन्नल इज़्ज़त लिल्लाहि जमीअन हुवस समीउल अलीम। अला इन्न लिल्लाहि मन फिस समावाति व मन फिल अर्द वमा यत्तबिउल्लज़ीन यदऊन मिन दूनिल्लाहि शुरका
إن يتبعون إلا الظن وإن هم إلا يخرصون. دھیان سے پڑھنا ہے. إلا الظن إلا الظن وإن هم إلا يخرصون. خو رو اور صاد تینوں کو پور پڑھنا ہے. يخرصون. آرام سے پڑھے, جلدی نہ کرے, تھوڑا پڑھے لیکن صحیح پڑھے. اگر آپ صحیح طریقے سے پڑھنے کی کوشش کریں گے تو انشاءاللہ آگے جا کر اسپیڈ بھی بڑھے گی اور آپ زیادہ بھی پڑھ پائیں گے, لیکن ضروری ہے کہ صحیح اور مخارج کے ساتھ پڑھنے کی کوشش کریں. هو الذي جعل لكم الليل لتسكنوا فيه والنهار مبصرا. رو, صاد اور یہ والا رو تینوں پور پڑھیں گے. والنهار مبصرا ان فی ذلک لآیات لقوم یسمعون. قالوا اتخذ اللہ. اللہ کے لام کو پور پڑھنا ہے, اس لیے کہ اللہ کے لام سے پہلے جو زال ہے اس کے اوپر زبر ہے, لیکن اس بات کا دھیان رکھنا ہے کہ اللہ کے لام کو پور پڑھتے وقت زال کو بھی پور نہیں پڑھ لینا. قالوا اتخذ اللہ, اس لیے کہ خوبی اور اللہ کا لام پور پڑھیں گے اور زال کو نارمل پڑھیں گے. قالوا اتخذ اللہ ولدا سبحانہ هو الغنی. یہاں پر آپ دیکھ سکتے ہیں ہم نے کیسے پڑھا هو الغنی. یا کے اوپر تشدید جو ہے, تشدید کو پڑھا جائے گا, یعنی تشدید کے حروف کو ڈبل پڑھیں گے تو دونوں یا ہم کو پڑھنا ہے, لیکن جو دوسرے نمبر کا یا پڑھیں گے اس کے اوپر ہمیں جزم پڑھنا ہے اور دوسرے نمبر کا یا جو ہے اس کو آدھا پڑھنا ہے. هو الغنی هو الغنی. اب ہمیں کامنٹ میں ضرور بتائیں آپ کو یہ سمجھ میں آیا کہ نہیں آیا. لَهُ مَا فِي السَّمَاوَاتِ وَمَا فِي الْأَرْضِ إِنْ عِنْدَكُمْ مِنْ سُلْطَانٍ بِهَذَا. سلطان نہیں پڑھنا, ہم اس سے پہلے بھی بتا چکے تھے. جزم والے نون اور تنوین کے بعد اگر با آتی ہے تو جزم والے نون اور تنوین کو میم سے بدل دیں گے. من سلطان بهذا اتقولون على الله ما لا تعلمون. قل ان الذين يفترون على الله الكذب لا يفلحون. متاع في الدنيا ثم إلينا مرجعهم ثم نذيقهم العذاب الشديد بما كانوا يكفرون. صدق اللہ العظیم. اب دیکھ سکتے ہیں آیت کے بیچ میں 70 لکھا ہوا ہے, یعنی سورہ یونس کی یہاں تک 70 آیتیں مکمل ہوئی. اب دیکھ سکتے ہیں سائڈ میں عین لکھا ہوا ہے, عین کے اوپر 7 لکھا ہوا ہے, یعنی سورہ یونس کے 7 رکوع یہاں تک مکمل ہوئے, اور عین کے نیچے 12 لکھا ہوا ہے, یعنی 11ویں پارے کے 12 رکوع یہاں تک ہوئے, اور بیچ میں لکھا ہے 10. اس کا میننگ یہ ہے کہ ابھی جو ہم نے رکوع پڑھا اس میں ہم نے 10 آیتیں پڑھی. ہمیں امید ہے کہ آج کا سبق آپ کو اچھے سمجھ میں آ گیا ہوگا. لائک کر کے ضرور بتا دیں تاکہ ہمیں تسلی ہو جاوے. کوئی بات سمجھ میں نہیں آئی آپ کامنٹ میں ضرور پوچھیں, اور اپنے دوستوں کو شیئر کرنا نہ بھولیں. جتنے لوگ بھی آگے پڑھتے رہیں گے, سمجھتے رہیں گے, آپ کو انشاءاللہ ثواب ملے گا. پھر ملیں گے انشاءاللہ اگلے سبق میں. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ.